अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत आफियत के साथ होंगे। आइए इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल आज की इस वीडियो में उर्दू किताब जन्नती ज़ेवर का पार्ट नंबर 15 पार्ट नंबर 15 इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल पढ़ेंगे। और पेज नंबर आप देख सकते हैं 56 है ना। इससे पहले के जो पेजेस हैं वो 14 पार्ट में हो चुके हैं और इसका जो ताल्लुक़ है वो पार्ट नंबर 14 से भी है ना। चूँकि यहाँ से मियाँ बीवी के हुकूक शुरू हो चुके हैं पार्ट नंबर 11-12 से, तो आप लाजिमी तौर पर इससे पहले के पार्ट देखें ताकि आपको इससे पहले की जो बातें हैं और आगे जो बातें आने वाली है जिनका ताल्लुक पहले वाली बातों से वो भी बातें आपको समझने में आसानी हो। देखिए यहाँ से 7 नंबर, अगर शौहर को औरत की किसी बात पर गुस्सा आ जाए तो औरत को लाजिम है कि उस वक्त खामोश हो जाए और है ना उस वक्त हरगिज़ कोई ऐसी बात न बोले जिससे शौहर का गुस्सा और ज़्यादा और ज़्यादा बढ़ जाए। और अगर औरत की तरफ से कोई कुसूर यानी कोई कमी है ना, कोई ऐसी चीज़ कुसूर हो जाए और शौहर गुस्से में भरकर औरत को बुरा भला कह दे और नाराज़ हो जाए तो औरत को चाहिए कि खुद है ना रूठ कर, यानी खुद नाराज़ होकर और गाल फुटलाकर और गाल फुलाकर न बैठ जाए, यानी नाराज़ होकर गाल फुलाकर बैठ जाना, बल्कि औरत को लाजिम है कि फ़ौरन ही आजिज़ी और खुशामद यानी खुशी के साथ है ना करके शौहर से माफ़ी मांगे और हाथ जोड़कर पाँव पकड़ कर जिस तरह वो माने यानी शौहर माने उसे मना ले। अगर औरत का कोई कसूर न हो बल्कि शौहर ही का कसूर हो यानी गलती हो, जब भी औरत को है ना तन कर और मुंह बिगाड़ कर बैठ नहीं रहना चाहिए, बल्कि शौहर के सामने आजिज़ी व इनकिसारी यानी छोटापन है ना, अपने आप को छोटा समझना, आजिज़ व इनकिसारी ज़ाहिर करके शौहर को खुश कर लेना चाहिए, क्योंकि शौहर का हक़ बहुत बड़ा है, इसका मर्तबा बहुत बुलंद है। अपने शौहर से माफ़ी तलाफ़ी करने में औरत की कोई ज़िल्लत नहीं है यानी कोई बेइज्जती नहीं है, बल्कि ये औरत के लिए इज़्ज़त और फ़ख्र की बात है कि वो माफ़ी मांगकर अपने शौहर को राज़ी कर ले। देखिए आगे, औरत को चाहिए कि वो अपने शौहर से उसकी आमदनी यानी उसका जो पगार है और ख़र्च का हिसाब न लिया करे, क्योंकि शौहरों के ख़र्च पर औरतों के रोक टोक लगाने से उमूमन यानी आम तौर पर ऑलमोस्ट है ना शौहर को है ना चिढ़ पैदा हो जाती है और शौहरों पर गैरत सवार हो जाती है कि मेरी बीवी मुझ पर हुकूमत जताती है और मेरी आमदनी खर्च का मुझसे हिसाब तलब करती है। इस चिढ़ का अंजाम ये होता है, चिढ़ यानी वो मुंह बिगाड़ना है ना, ऐसे बुरा लगना, कि रफ्ता रफ्ता यानी धीरे धीरे मियाँ बीवी के दिलों में इख्तिलाफ पैदा हो जाया करता है। इसी तरह औरत को चाहिए कि अपने शौहर के कहीं आने जाने पर रोक टोक न करे, न शौहर के चाल चलन पर शुबा यानी शक है ना और बदगुमानी यानी बुरा सोचना, बुरा ख्याल, बदगुमानी करे यानी बदगुमानी नहीं करनी, कि इससे मियाँ बीवी के ताल्लुकात में फसाद व ख़राबी पैदा हो जाती है और खामखा शौहर के दिल में नफ़रत पैदा हो जाती है। देखिए आगे, जब तक सास और है ना खुसर ज़िंदा है यानी कि जो ससुर है वो ज़िंदा है, औरत के लिए ज़रूरी है कि इन दोनों की भी ताबेदारी यानी कि बात मानना, खिदमत गुजारी करती रहे और जहाँ तक मुमकिन हो सके इन दोनों को राज़ी और खुश रखे यानी शौहर के माँ बाप, देखिए, वरना याद रखो कि शौहर इन दोनों का बेटा है
اگر ان دونوں نے اپنے بیٹے کو ڈانٹ ڈپٹ کر جھانپ چڑھا دی تو یقیناً شوہر عورت سے ناراض ہو جائے گا اور میاں بیوی کے درمیان باہمی یعنی آپسی تعلقات نہیں ہے نا، آپسی تعلقات تہس نہس ہو جائیں گے، یعنی ختم ہو جائے گی، ادھر ادھر ہو جائیں گے نا۔ اسی طرح اپنے جیٹھوں دیوروں، جیٹھ اور دیور ہوتا ہے نا جو، ٹھیک ہے، ریلیٹیو، اور ٹھیک ہے، نندو باؤجو، ننند جس کو کہتے ہیں باؤجو کے ساتھ بھی خوش اخلاقی برتے، یعنی اچھا سلوک کرے، اور ہے نا ان سبوں کی دل جوئی میں لگی رہے، ان سب کی دل جوئی یعنی دل خوش کرنے میں لگی رہے، اور کبھی ہرگز ان میں سے کسی کو ناراض نہ کرے، ورنہ ہے نا دھیان رہے کہ ان لوگوں سے بگاڑ کا نتیجہ میاں بیوی کے تعلقات کی خرابی کے سوا کچھ بھی نہیں۔ عورت کو سسرال میں ساس اور خسر یعنی کہ سسر جس کو سسر کہتے ہیں نا سے الگ تھلگ رہنے کی ہرگز کبھی کوشش نہیں کرنی چاہیے، بلکہ مل جل کر رہنے میں ہی بھلائی ہے، کیونکہ ساس اور خسر سے بگاڑ اور جھگڑے کی یہی جڑ ہے، اور یہ خود سوچنے کی بات ہے کہ ماں باپ نے لڑکے کو ہے نا پالا پوسا اور اس امید پر اس کی شادی کی کہ بڑھاپے میں، دیکھیں آگے، بڑھاپے میں ہم کو بیٹے اور اس کی دلہن سے سہارا اور آرام ملے گا، لیکن دلہن نے گھر میں قدم رکھتے ہی اس بات کی کوشش شروع کر دی کہ بیٹا اپنے ماں باپ سے الگ تھلگ ہو جائے، تو تم خود ہی سوچو کہ دلہن کی اس حرکت سے ماں باپ کو کس قدر غصہ آئے گا اور کتنی ہے نا جنجلاہٹ پیدا ہوگی۔ اس لیے گھر میں طرح طرح کی بدگمانیاں ہے نا، طرح طرح کی بدگمانی یعنی کہ برے خیالات اور قسم قسم کے فتنے فساد شروع ہو جاتے ہیں، اس لیے یعنی ایسا نہ کریں، یہاں تک کہ میاں بیوی کے دلوں میں ٹھیک ہے پھوٹ پیدا ہو جاتی ہے اور جھگڑے تکرار کی نوبت آ جاتی ہے، اور پھر پورے گھر والوں کی زندگی تلخ یعنی کڑوی کہتے ہیں نا تلخ، اور تعلقات درم برم ہو جاتے ہیں، بگڑ جاتے ہیں۔ لہٰذا یعنی کہ اسی لیے بہتری اسی میں ہے کہ ساس اور خسر کی زندگی بھر ہرگز کبھی عورت کو الگ رہنے کا خیال بھی نہیں کرنا چاہیے۔ ہاں اگر ساس اور خسر خود ہی اپنی خوشی سے بیٹے کو اپنے سے الگ کر دے تو پھر الگ رہنے میں کوئی حرج نہیں، لیکن الگ رہنے کی صورت میں بھی الفت و محبت یعنی پیار ٹھیک ہے اور میل جول رکھنا انتہائی ضروری ہے، تاکہ ہر مشکل میں پورے کنبے یعنی جو خاندان کو ایک دوسرے کی امداد کا سہارا یعنی مدد کا سہارا ملتا رہے، اور اتفاق و اتحاد کے ساتھ ہے نا پورے کنبے کی زندگی جنت کا نمونہ بنی رہے انشاءاللہ عز و جل۔ اب یہاں 10ویں نمبر سے اگلے پارٹ میں